नाजरीन, इंजीली मीडिया के एक और वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। आज हम बाइबल मुकद्दस में इस्तेमाल होने वाली एक इस्तिलाह की तशरीह करेंगे और देखेंगे कि उसका मकसद और मतलब क्या है। बाइबल मुकद्दस में एक दर्जन से ज्यादा बार ये इस्तिलाह आई है कि एक ऐसी सरजमीन जहां पर दूध और शहद बहता है। पहले हम उन हवाला जात का जिक्र करेंगे जहां पर ये इस्तिलाह इस्तेमाल हुई है और फिर हम इसके मतलब के बारे में गौर करेंगे। बाइबल मुकद्दस में खरूज 3 बाब की 8वीं आयत, खरूज 3 बाब की 17 आयत और खरूज 33 बाब की 3री आयत में ये इस्तिलाह इस्तेमाल हुई है। इसी तरह से एबार 20 बाब की 24वीं आयत में, गिनती 16वें बाब की 13वीं 14वीं आयत में और फिर गिनती 13 बाब की 27वीं आयत में भी यही इस्तिलाह इस्तेमाल हुई है। इस्तिस्ना में 26 बाब की 9वीं और 15वीं आयत में, 27 बाब की 3री आयत में, 31वें बाब की 20वीं आयत में भी यही कहा गया है कि एक ऐसी सरजमीन जहां पर दूध और शहद बहता है। यसाया 5 बाब की 6ठी आयत में भी इसका हवाला है। यिर्मयाह 11 बाब की 5वीं और यिर्मयाह 32वीं बाब की 22वीं आयत में भी बताया गया है एक ऐसी सरजमीन के बारे में जहां पर दूध और शहद बहता है। खरूज 3 बाब की 8वीं आयत में हमें ये भी बताया गया है कि ये एक ऐसी सरजमीन है जो अच्छी है और वसी है। ये वो सरजमीन है जहां पर पहले कनानी, हित्ती, अमोरी, फरजी, हवी और यबूसी लोग रहते थे। बाइबल मुकद्दस में वादा किया गया था बनी इसराइल के साथ कि ये सरजमीन उनको मिरास में दे दी जाएगी। लिहाजा हम पढ़ते हैं खरूज 3 बाब की 8वीं आयत में, जहां पर लिखा है, और मैं उतरा हूं कि उनको मिस्रियों के हाथ से छुड़ाऊं और उस मुल्क से निकाल कर उनको एक अच्छे और वसी मुल्क में जहां दूध और शहद बहता है, यानी कनानियों और हित्तियों और अमूरियों और फर्जियों और हव्वियों और यबूसियों के मुल्क में पहुंचा दूं। देखें, ये वादा है खुदा का, यहोवा खुदा का बनी इसराइल के साथ। और उसके बाद जैसे मैं गुजारिश कर रहा था कि बार बार जहां पर इस सरजमीन का हवाला दिया गया है तो ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए। मसलन गिनती 13 बाब की 27वीं आयत में लिखा है, और मूसा से कहने लगे कि जिस मुल्क में तूने हमको भेजा था हम वहां गए और वाकई दूध और शहद उसमें बहता है। ये बात उस वक्त की है जब बनी इसराइल मुल्क कनान के करीब थे और मूसा ने 12 जसूसों को भेजा ताकि वो पता करके आए कि वो मुल्क कैसा है, और उन्होंने आकर अपनी रिपोर्ट ये दी कि वो वाकई एक ऐसा मुल्क है जहां पर दूध और शहद बहता है। बाइबल मुकद्दस में ये इस्तिलाह इसलिए इस्तेमाल हुई है क्योंकि बाइबल मुकद्दस दुनिया के अदब की बेहतरीन किताबों में से एक किताब है। अदीब जब किसी बात का जिक्र करते हैं और वो चाहते हैं कि पढ़ने वाला या सुनने वाला अपने जहन की कुव्वतों को इस्तेमाल करके उस चीज का या उस जगह का हुस्न अपने जहन में लाए, तो उसके लिए बहुत सी सन्नतें इस्तेमाल की जाती हैं, बहुत से इस्तारे और तशबीहात इस्तेमाल किए जाते हैं, और इसी तरह से हुस्ने बयान के लिए, हुस्ने बयान को बरूए कार लाते हुए मंजर कशी के लिए कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं जिनका मकसद दरअसल पढ़ने वाले और सुनने वाले के जहन को सोचने पर मजबूर करना मकसूद होता है। यहाँ पर जब हम ये बात बार बार पढ़ते हैं कि एक ऐसी सरजमीन जहां पर दूध और शहद बहता है, तो ये बात तो वाज़ेह है कि दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जहां पर दूध की नहर होगी, पानी की जगह जहां पर दरिया शहद के बह रहे होंगे। नहीं, ये एक अदबी इस्तिलाह है, बयान करने का एक तरीका है और सुनने वाले को सोचने पर मजबूर करने का एक तरीका है। उस जगह की खूबसूरती, उस जगह की खुसूसियात, उस जगह की हालत ऐसी है कि वहां पर शहद और दूध की नहरें बहती हैं। यानी यहाँ पर मकसूद ये है कि बयान किया जाए कि वहां पर किस कदर जिंदगी की फरावानी होगी। जब हम कहते हैं कि दूध बहता है तो इसका मतलब है कि वहां की सरजमीन नहायत जरखेज है, वहां पर दूध देने वाले जानवरों की फरावानी है, कसरत से वहां पर गायें, भैंसें,
میں بھیڑ بکریاں اونٹ اور اس طرح کے جانور پائے جاتے ہیں جن سے انسان دودھ حاصل کرتا ہے۔ زمین کی زرخیزی کے ساتھ ساتھ وہاں پر گھاس اور سبزے کی فراوانی ہوگی، سبزیات وافر مقدار میں ہوں گی، ایسے درخت ایسے پودے بہت پائے جائیں گے جہاں پر جانور چوپائے کثرت سے پل سکیں، بڑھ سکیں، پھل پھول سکیں، اور وہاں پانی اور موسم کی موزونیت ہوگی، یعنی کہ ایک ایسی سرزمین جہاں پر چوپاؤں کی کثرت کے لیے تمام چیزیں میسر ہوں گی، پانی ہوگا، زمین زرخیز ہوگی، سبزہ ہوگا، ہریالی ہوگی، موزوں موسم ہوگا، اور اس طریقے سے وہاں پر بہت سے دودھ دینے والے جانور ہوں گے، اتنی کثرت سے ہوں گے کہ پھر محاورتاً ادبن یہ کہہ دیا گیا ہے کہ وہاں پر دودھ کی نہریں بہتی ہوں گی، دودھ اور شہد کی نہریں بہتی ہوں گی۔ جب ہم دودھ کے بعد شہد کا ذکر کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر پھولوں کی کثرت ہوگی، شہد کی مکھیوں کو پھولوں سے رس چوس کر شہد بنانے کے لیے ظاہر ہے وہاں پر بہت سے پھولوں کی ضرورت ہے، تو چونکہ وہاں پر اتنے زیادہ پھول ہوں گے، اتنے زیادہ درخت اور پودے ایسے ہوں گے جن میں پھول لگتے ہیں، رس دار پھول لگتے ہیں، وہاں پر شہد کی مکھیاں اتنی زیادہ ہوں گی کہ وہاں پر شہد کی بھی فراوانی ہوگی۔ تو خدا نے یہ دو طریقے استعمال کیے اس سرزمین کی خوبصورتی بیان کرنے کے لیے، اس کا حسن بیان کرنے کے لیے، اس میں کس قدر زندگی کو پالنے کی قوت موجود تھی یہ بات بیان کرنے کے لیے، یہ صفت بیان کرنے کے لیے، اور 1 درجن سے زیادہ بار بائبل مقدس میں اس سرزمین کے حوالے سے، اس سرزمین کی ڈسکرپشن میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ ایک ایسی سرزمین ہے جہاں پر دودھ اور شہد بہتا ہے۔ بائبل مقدس میں دودھ کا ذکر 48 بار اور شہد کا ذکر 61 بار آیا ہے، لیکن ان دونوں کو جب اکٹھا استعمال کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس جگہ میں ہر طرح کی کاملیت ہوگی، ہر طرح کا ربط اور توازن ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ خداوند نے اس سرزمین کو چنا تاکہ وہ اپنے لوگوں کو ایک تحفے کے طور پر، ایک میراث کے طور پر یہ سرزمین دے، اور ان قوموں کو جو وہاں پر پہلے سے بس رہی تھی، وہاں پر پہلے سے آباد تھی، یعنی کنانیوں کو، یبوسیوں کو، فرزیوں کو، ہتیوں کو، اموریوں کو، ان تمام لوگوں کو وہاں سے نکال دینا خداوند کو پسند آیا۔ لہٰذا جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم یہ پڑھتے ہیں کہ کنعان کی سرزمین ایک ایسی سرزمین ہے جہاں پر ہر طرح کی اچھی چیز کی فراوانی ہے، دودھ غذائیت کے لیے، خوراک کے لیے ایک اہم جزو ہے، اسی طرح سے شہد مٹھاس کے لیے، زندگی میں فرحت کا سامان پیدا کرنے کے لیے، زندگی کو خوشحال بنانے کے لیے شہد میں نہ صرف غذائیت اور غذا بلکہ اس کے علاوہ شفا کا عنصر بھی پایا جاتا ہے۔ اور آج بھی اگر آپ دیکھیں اس سرزمین کو جسے مقدس سرزمین کہا جاتا ہے، یعنی فلسطین کی سرزمین، یروشلم کے ارد گرد کے وہ علاقے جہاں پر بنی اسرائیل قوم پھر آباد ہے 1949 کے بعد سے، تو آپ دیکھیں گے وہاں پر کہ وہ کتنی خوبصورت اور کتنی ہی اچھی جگہ ہے، اور خدا کو پسند آیا کہ جب وہ اس کی تعریف کرے تو اس کے لیے جو استعمال کیے گئے الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ میں تمہیں ایک ایسی سرزمین میں لے کر جاؤں گا جہاں پر دودھ اور شہد بہتا ہے۔ لہٰذا اس اصطلاح کو ان معنوں میں ہی سمجھنا چاہیے کہ وہاں پر ہر طرح کی خوشی، ہر طرح کی آسائش، ہر طرح کی چیز جو ضرورت کی ہے اس کی فراوانی ہوگی، جانوروں کی کثرت ہوگی، پھولوں کی کثرت ہوگی، اور دودھ اور شہد کی کمی کسی صورت نہیں ہوگی۔ Thank you very much for watching انجیلی میڈیا۔ Thank you very much for sending us your requests۔ اگر آپ کو کسی اور موضوع یا مضمون پر ویڈیو کی توقع ہو تو پلیز آپ ہم سے ضرور رابطہ قائم کیجیے۔ Thank you very much۔ May God bless you۔